मसीह यीशु के जलाली और कुदूस नाम में आप सबको सलाम। आए हम खुदा के पाक कलाम की तरफ रजू लाते हैं। खुदा के कलाम को हम सीखेंगे आज। खुदा के पाक कलाम में से बड़ी एक खूबसूरत बातें हैं कि जो हम सीखेंगे कि बहुत से लोग हैं कि नौजवान बेटियां बेटे और वो खुदा की हजूरी में आते हैं, खुदा के पास आते हैं, लेकिन उनको ये चाहिए कि वो खुदा के पास रहें और वापस ना जाएं। लेकिन आज हम ऐसा ही कुछ खुदा के कलाम में से हम सीखेंगे और मुक़द्दस मत्ती की अंजीर में से कि ये पैगाम होगा। और मुक़द्दस मत्ती की अंजीर उसका 19वां बाब है। 19वें बाब की 16वीं आयत में यूँ मरकूम है, यूँ लिखा है, और देखो एक शख्स ने पास आकर उससे कहा, ऐ उस्ताद, मैं कौन सी नेकी करूं ताकि हमेशा की ज़िंदगी पाऊं। उसने उससे कहा कि तू मुझसे नेकी की बाबत क्यों पूछता है? नेक तो एक ही है, लेकिन अगर तू ज़िंदगी में दाखिल होना चाहता है तो हुक्मों पर अमल कर। उसने उससे कहा, कौन से हुक्मों पर? यीशु ने कहा, ये कि खून ना कर, ज़ना ना कर, चोरी ना कर, झूठी गवाही ना दे, और अपने बाप की और माँ की इज़्ज़त कर, और अपने पड़ोसी से अपनी मानत मोहब्बत रख। उस जवान ने उससे कहा कि मैंने इन सब पर अमल किया है, अब मुझ में किस बात की कमी है? यीशु ने उससे कहा, अगर तू कामिल होना चाहता है तो जा अपना मालो सबा बेच कर गरीबों को दे, तुझे आसमान पर खजाना मिलेगा, और आकर मेरे पीछे हो ले। मगर वो जवान ये बात सुनकर गमगीन होकर चला गया, क्योंकि बड़ा मालदार था। यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि दौलतमंद का आसमान की बादशाही में दाखिल होना मुश्किल है। खुदा का पाक कलाम पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बाइस नजात हो, बाइस बरकत हो। खुदा के पाक कलाम में एक दौलतमंद जवान और ये शख्स जो है, ये नौजवान जो है, ये यीशु मसीह के पास आता है। यीशु मसीह के पास आता है, यीशु मसीह की हजूरी में आता है। यीशु मसीह की हजूरी में जब आता है तो आप सुने ये क्या कहता है। जब ये यीशु मसीह की हजूरी में आता है तो यीशु मसीह से ये मुखातब होकर यीशु मसीह को ये क्या फरमाता है, क्या कह रहा है? उससे कहा, ऐ उस्ताद, मैं कौन सी नेकी करूं? ये जवान यीशु मसीह के पास आकर, उसकी हजूरी में आकर, उससे मुखातब होकर और उसको कह रहा है कि ऐ उस्ताद, कि मैं कौन सी नेकी करूं ताकि हमेशा की ज़िंदगी पाऊं, ताकि हमेशा की ज़िंदगी पाऊं। मैं कौन सी नेकी करूं ऐ उस्ताद, कि मुझे बता। ये नौजवान जो है कि ये यीशु मसीह के पास आकर यीशु मसीह से ये पूछता है, यीशु मसीह से ये मुखातब होकर उससे ये बात करता है कि उस्ताद, कि मुझे बता कि मैं कौन सी नेकी करूं ताकि हमेशा की ज़िंदगी पाऊं। और हमेशा की ज़िंदगी का ये मुस्ताक है।
اور یہ ہمیشہ کی زندگی جو ہے کہ وہ چاہتا ہے، ہمیشہ کی زندگی کی یہ تمنا رکھتا ہے، ہمیشہ کی زندگی کی یہ خواہشیں رکھتا ہے، ہمیشہ کی زندگی کی یہ بھوک رکھتا ہے اور یہ طلب رکھتا ہے کہ مجھے ہمیشہ کی زندگی مل جائے، کہ مجھے ہمیشہ کی زندگی جو کہ وہ حاصل ہو جائے۔ اور یہ یسوع مسیح کے پاس آ کر اور یسوع مسیح سے مخاطب ہو کر اور یسوع مسیح سے یعنی کہ پوچھتا ہے بڑے ادب کے ساتھ، بڑے احترام کے ساتھ کہ اے استاد کہ مجھے بتا کہ میں کون سی نیکی کروں۔ یعنی کہ یہ نیکی کے بارے بھی پوچھتا ہے کہ کون سی نیکی کروں، اور ہمیشہ کی زندگی کے بارے بھی کہتا ہے یسوع مسیح کو کہ میں ہمیشہ کی زندگی پاؤں۔ اور یسوع مسیح جو ہے کہ وہ اس سے آگے کیا کہتا ہے اور اس کو کیا فرماتا ہے کہ تاکہ یہ ہمیشہ کی زندگی جو ہے کہ وہ حاصل کرے، ہمیشہ کی زندگی پائے اور ہمیشہ کی زندگی میں یہ داخل ہو جائے۔ اس نے اس سے کہا کہ تو مجھ سے نیکی کی بابت کیوں پوچھتا ہے؟ نیک تو ایک ہی ہے، لیکن اگر تو زندگی میں داخل ہونا چاہتا ہے تو حکم پر عمل کر۔ اب یسوع مسیح جو اس جوان کو کہہ رہا ہے، اس جوان کو وہ فرما رہا ہے کہ تو مجھ سے نیکی کی بابت کیوں پوچھتا ہے۔ یسوع مسیح جو ہے کہ وہ اس سے سوال کرتا ہے، اس میں سوالیہ بھی نشان ہے کہ تو مجھ سے نیکی کی بابت کیوں پوچھتا ہے۔ یعنی کہ جوان کو یہ کہا کہ تو مجھ سے نیکی کی بابت کیوں پوچھتا ہے، نیک تو ایک ہی ہے یعنی خدا۔ اور آگے جو ہے یسوع مسیح جو ہے اس کو حکموں کے بارے بتاتا ہے، حکموں کے بارے اس کو بتا رہا ہے کہ اگر تو زندگی میں داخل ہونا چاہتا ہے، اگر تو زندگی میں داخل ہونا چاہتا ہے تو حکموں پر عمل کر، تو حکموں پر عمل کر۔ اب یسوع مسیح نے حکموں پر عمل کرنے کے لیے یعنی کہ اس کو کہا کہ تو حکموں پر کیا کر، عمل کر۔ اگر تو ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہونا چاہتا ہے اور ہمیشہ کی زندگی جب تو پانا چاہتا ہے تو پھر کیا کر، تو حکموں پر عمل کر۔ اب جب یہ یسوع مسیح سے حکموں کے بارے پوچھتا ہے، سنتا ہے کہ یسوع مسیح نے کہ مجھے حکموں کے بارے کہا ہے، اور کہ یہ یسوع مسیح سے پوچھتا ہے کہ کون سے حکموں پر کہ میں عمل کروں۔ اس نے اس سے کہا کہ کون سے حکموں پر، اور اس جوان نے بھی یسوع مسیح کے آگے سوال کیا اور سوال جو ہے کہ وہ رکھا کہ اے استاد کہ مجھے بتا کہ کون سے حکموں پر کہ میں عمل کروں تاکہ میں ہمیشہ کی زندگی جو ہے کہ وہ پا سکوں اور ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہو سکوں، کہ اے استاد کہ مجھے بتا۔ یعنی کہ نوجوان جو ہے کہ وہ سوال کرتا ہے یسوع مسیح سے، استاد سے، کہ وہ سوال کرتا ہے کہ اے استاد کہ مجھے بتا کہ میں کون سے حکم پر عمل کروں۔ اب یسوع مسیح جو ہے کہ اس کے سوال کا یعنی کہ وہ جواب دیتا ہے، یعنی کہ حکموں کے بارے اس نے پوچھا ہے کہ کون سے حکموں پر کہ میں عمل کروں۔ یسوع مسیح جو ہے کہ وہ اب بتاتا ہے کہ یہ حکم ہے جن کے اوپر کہ تجھے عمل کرنا ہوگا، تجھے عمل کرنا ہوگا۔ 18ویں آیت کے اندر کہ یسوع مسیح نے اسے کہا، یسوع نے کہا یہ کہ خون نہ کر، زنا نہ کر، چوری نہ کر، جھوٹی گواہی نہ دے، اور اپنے باپ کی اور ماں کی عزت کر، اور اپنے پڑوسی سے اپنی مانت محبت رکھ۔ اب یسوع مسیح نے یہاں پر جو موسیٰ کو کہ
खुदा ने हुक्म दिए, उन हुक्मों को जो है इस जवान के आगे यानी कि दोहराया और उसके आगे ये हुक्म रखे कि ये हुक्म है कि जिसके ऊपर कि तुझे अमल करना है, कि तुझे मानना है और कबूल करना है और इसके ऊपर अमल करना है। अगर तू इन हुक्मों को मानेगा, इन हुक्मों को कबूल करेगा, इन हुक्मों पर तू अमल करेगा तो हमेशा की ज़िंदगी का तू वारिस होगा और हमेशा की ज़िंदगी पाएगा और हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल होगा। और बड़ी तरतीब के साथ यीशु मसीह ने यानी कि उस जवान को ये हुक्म जो हैं कि वो बताए, ये कि खून न कर। उस जवान को कहा कि ये हुक्म है कि खून न कर, अगर तू खून नहीं करेगा तो हमेशा की ज़िंदगी तू पाएगा। ज़ना न कर, अगर तू ज़ना नहीं करेगा और ज़नाकारी नहीं करेगा तो हमेशा की ज़िंदगी तू पाएगा। चोरी ना कर, अगर तू चोरी नहीं करेगा तो हमेशा की ज़िंदगी पाएगा। झूठी गवाही ना दे और अपने बाप की और माँ की इज्जत कर। यीशु मसीह ने उस जवान को कहा कि झूठी गवाही ना दे लालच में आकर, और अपने बाप की और माँ की इज्जत कर। जवान को कहा गया कि अपने बाप की और माँ की इज्जत कर। अगर तू अपने माँ की बाप की इज्जत करेगा, इस हुक्म को तू मानेगा और इस हुक्म पर तू अमल करेगा तो हमेशा की ज़िंदगी जो है कि वो तू पाएगा। और अपने पड़ोसी से अपनी मानत मोहब्बत रख। यीशु मसीह ने आखिर में उस जवान को ये भी यानी कि हुक्म बताया कि तू अपने पड़ोसी से अपनी मानत मोहब्बत रख, कि जैसे तू अपने बदन से मोहब्बत रखता है, अपने बदन की तू फिक्र करता है, अपने बदन का तू ख्याल करता है, अपने बदन की तू हिफाजत करता है, और इसी तरह के दूसरे की भी तू क्या कर, फिक्र कर। दूसरे शख्स की भी तू फिक्र कर, ख्याल कर और उसकी मदद कर। यानी कि अपने पड़ोसी से मोहब्बत कर। यानी कि पड़ोसी से इस जवान को कहा गया कि तू क्या कर, मोहब्बत कर, यानी कि अपनी मानत। अब ये जवान जो है जिसको हुक्म बताए गए हैं कि यीशु मसीह ने बताए हैं, और ये जवान जो है इसने हुक्म जो है कि वो सुने हैं, जो यीशु मसीह ने हुक्म सुनाए, जो यीशु मसीह ने हुक्म बताए, और इस शख्स ने, इस जवान ने हुक्म सुने और इन हुक्मों को इसने सुना। हम देखते हैं कि ये शख्स जो है कि ये इन हुक्मों को मानता है, कबूल करता है और इसके ऊपर अमल करता है कि नहीं। 20वीं आयत में लिखा है, उस जवान ने उससे कहा कि मैंने इन सब पर अमल किया है, अब मुझ में किस बात की कमी है। वो जवान जो है वो यीशु मसीह से कि वो कहता है कि मैंने इन सब पर अमल किया है, कि ऐ उस्ताद कि जो हुक्म कि आपने बताए हैं कि मुझे सुनाए हैं, मैं इन सब पर क्या करता हूँ कि अमल करता हूँ। मैं खून नहीं करता, मैं ज़ना नहीं करता, मैं चोरी नहीं करता, मैं झूठी गवाही नहीं देता, मैं अपने बाप की और माँ की इज्जत करता हूँ, मैं अपने पड़ोसी से अपनी मानत मोहब्बत रखता हूँ, कि अब मुझ में किस बात की कमी है। वो यीशु मसीह को कह रहा है कि मैं कि इन तमाम हुक्मों पर मैं अमल करता हूँ, कि अब मुझ में किस बात की कमी है। अब उस शख्स के में यानी कि कमी थी, उस शख्स में ये यानी कि कमी थी। हो सकता है कि वो खून
के बारे, कत्ल के बारे कि वो प्लान ना बनाता हो, और ज़नाकारी के बारे वो प्लान ना बनाता हो कि अपने आप को इन कामों से वो बचाता हो, है? लेकिन एक बात जो यीशु मसीह को नज़र आई है इस जुबान में, और यीशु मसीह चाहे कि उसके ऊपर वो जाहिर करता है और उसको वो बताता है कि जब उसने यीशु मसीह से कहा कि अब मुझ में किस बात की कमी है। कोई ना तो कोई हुक्म है कि जिसके ऊपर वो अमल ना करता होगा, जिस हुक्म को वो ना मानता होगा। कि यीशु मसीह जो है कि वो दिलों को जांचने वाला है, कि वो ख्यालों को वो जानने वाला है। तो यीशु मसीह ने उसके दिल पर भी नज़र की और उसके दिल को भी उसने देखा, उसके ख्यालों को भी से देखा, उसकी सोच को देखा कि इसमें अब कौन सी कमी है कि जो मैं इसको यानी कि बताऊं कि जो इसने मुझे कहा कि अब मुझ में किस बात की कमी है। यीशु मसीह जो है अब जो उसमें कमी है कि वो उसको बता रहा है, यानी कि जुबान को, कि यीशु मसीह के पास आया, वो यीशु मसीह के पास आया है जुबान, और यीशु मसीह से उसने पूछा है। और अब यीशु मसीह जो है कि वो उसकी जो कमी है यानी कि जो उसमें है, उसके बदन में है, उसके दिल में है, यानी कि वो उसके ऊपर वो जाहिर करने को है और जाहिर करता है। और यीशु मसीह उससे कहता है 21वीं आयत में, यीशु ने उससे कहा अगर तू कामिल होना चाहता है तो जा अपना मालो सबाद बेच कर गरीबों को दे, तुझे आसमान पर खजाना मिलेगा और आकर मेरे पीछे हो ले। यीशु मसीह ने उस जवान को जो उसके पास आया है, जो उसके पास आया है, और उस जवान को यीशु मसीह कहता है कि अगर तू कामिल होना चाहता है, अगर तू हमेशा की ज़िंदगी पाना चाहता है, हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल होना चाहता है, तो जा अपना मालो सबाब बेच कर गरीबों को दे दे। जो तेरा है, जो माल तेरा है, जो जायदाद तेरी है, यानी कि उसको यानी कि फ़रोख्त कर, उसको सेल कर, और उसकी जो रकम है, उसकी जो कीमत है, उसका जो पैसा है कि वो जाकर गरीबों में तकसीम कर, गरीबों को दे दे, और तुझे आसमान पर खजाना मिलेगा। और जब ये बात यानी कि वो सुनता है, इस बात को जब सुनता है कि जो यीशु मसीह ने उससे कहा कि अगर तू कामिल होना चाहता है कि जा अपना मालो सबाब बेच और सेल कर और गरीबों को दे दे, और तुझे आसमान पर खजाना मिलेगा। यीशु ने यह भी कहा कि और आकर मेरे पीछे हो ले। दो बातें यीशु मसीह ने उसको बताई कि अपना मालो सबाब के फ़रोख्त कर, सेल कर, गरीबों को दे दे, और आकर मेरे पीछे हो ले। अब ये जवान जो है जब उसने इस बात को सुना और इन हुक्म को सुना जो यीशु मसीह ने हुक्म दिया है, तो ये जवान जो है आप देखते हैं कि ये हमेशा की ज़िंदगी पाता है या वापस जाता है, यीशु मसीह के पास रहता है या ये वापस जाता है। हम देखते हैं 22वीं आयत में, मगर वो जवान ये बात सुनकर गमगीन होकर चला गया क्योंकि बड़ा मालदार था, क्योंकि बड़ा दौलतमंद था। अब ये जवान जो है कि यीशु मसीह के पास आकर हमेशा की ज़िंदगी के बारे के उसने पूछा, हमेशा की ज़िंदगी के बारे के कहा कि मैं कौन सी नेकी करूं और हमेशा की ज़िंदगी पाऊं, हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल हो जाऊं। और जब यीशु मसीह ने हुक्मों के बारे कहा तो उसने कहा कि मैं इन सब हुक्मों पर अमल करता हूँ। फिर यीशु मसीह ने कहा कि जा अपना मालो सबाब बेच कर गरीबों को दे और आकर मेरे पीछे हो ले।
ٹھیک ہے، تو یہ شخص جو ہے، یہ جوان جو ہے غمگین ہو گیا، یعنی کہ پریشان ہو گیا، حیران ہو گیا کہ جو حکم کہ استاد نے دیا ہے، جو حکم خداوند نے دیا ہے، میں اس کو مانوں؟ میرے لیے تو مشکل ہے، میرے لیے تو مشکل ہے کہ اس حکم کو ماننا، اس حکم کو ماننا میرے لیے مشکل ہے کہ جو جائیداد جو میری ہے، جو میں نے بڑی محنت سے بنائی ہے، میں اس کو کیسے جو ہے کہ میں اس کو سیر کروں، میں کیسے اس کو یعنی کہ فروخت کروں، اور میں کیوں یعنی کہ غریبوں کو میں دے دوں؟ کہ وہ شخص جو ہے، جوان جو ہے، دولت مند جو ہے، کہ وہ غمگین ہو گیا، کہ وہ وہاں سے کہ وہ چلا گیا۔ اب بہت سے جوان ایسے آج بھی ہیں، بہت سے جوان بیٹے ہیں، بیٹیاں ہیں، آج بھی ہیں، بہت سے لوگ آج بھی ایسے ہیں کہ جب یسوع مسیح وہ یسوع مسیح کے پاس آتے ہیں تو یسوع مسیح جو ہے کہ وہ ان کو حکم دیتا ہے، جب یسوع مسیح ان کو کہتا ہے کہ اپنا مال و ثباب یعنی کہ بھیجو، یا حکموں پر عمل کرو اور میرے پیچھے ہو لو، تو بہت سے لوگ ہیں، میں سب کی بات نہیں کرتا، کہ ان لوگوں کی بات کرتا ہوں کہ جیسے اس دولت مند کی طرح ہیں، کہ جو ایک ہفتہ، ایک ماہ یا ایک سال یا کچھ سال لگا لیں آپ، کہ وہ یسوع کے پاس رہتے ہیں، وہ یسوع مسیح کی حضوری میں رہتے ہیں، وہ یسوع مسیح کے ساتھ چلتے ہیں، یسوع مسیح کے پیچھے چلتے ہیں، اس کے حکموں پر عمل کرتے ہیں، لیکن بعد میں جب کچھ یسوع مسیح سخت حکم دیتا ہے، لیکن ان کے لیے وہ ماننا مشکل ہوتا ہے، پھر وہ واپس چلے جاتے ہیں، یا ایسا ہوتا ہے اگر کوئی مصیبت آ گئی، کوئی مشکلات آ گئی، تو ان کو دیکھ کر کہ وہ واپس چلے جاتے ہیں۔ آج بھی ایسے بہت سے جوان ہیں، یعنی کہ بہت سی جوان بہنیں ہیں، بیٹیاں ہیں، بیٹے ہیں، لوگ ہیں، یعنی کہ وہ یسوع مسیح کے پاس رکتے نہیں ہیں، اور یسوع مسیح کے ساتھ وہ قائم نہیں رہتے ہیں۔ لیکن ہمیشہ کی زندگی پانا کیا آسان بات ہے؟ آسان بات ہے؟ نہیں، بڑا مشکل ہے، لیکن آسان کرنا یسوع مسیح کا کام ہے۔ جب یسوع سے مدد مانگیں گے، یسوع سے کہیں گے، تو یسوع جو ہے کہ وہ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے گا، یسوع جو ہے کہ وہ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔ تو آج ضرورت ہے کہ اس جوان کی طرح جب ہم آتے ہیں تو ہمیں واپس جانے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں یسوع مسیح کے پاس رہنے کی ضرورت ہے، ہمیں یسوع مسیح کی حضوری میں رہنے کی ضرورت ہے، ہمیں یسوع مسیح کے پاس رہنے کی ضرورت ہے، اس میں قائم رہنے کی ضرورت ہے، بلکہ کوشش کی جائے کہ دوسروں کو بھی یسوع مسیح کے پاس لایا جائے۔ ضرورت ہے کہ دوسروں کے لیے وسیلہ بنا جائے، دوسروں کے لیے ذریعہ بنا جائے نجات کا، ہمیشہ کی زندگی کا، تاکہ جیسے میں ہمیشہ کی زندگی میں آیا ہوں، جیسے میں نجات میں آیا ہوں، جیسے میں نے شفا پائی ہے، وہ بھی شفا پائے، وہ بھی نجات پائے، وہ بھی ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہو جائے، وہ بھی یعنی کہ میری طرح جو ہے کہ وہ زندگی جو کہ وہ بسر کرے۔ آج ضرورت ہے، اس جوان کی طرح ہمیں سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب یسوع مسیح ہمیں حکم دیتا ہے، ہمیں اس کے حکم کو بجا لانا ہے، اور اس کے حکم کو ماننا ہے، اس کے کلام کو قبول کرنا ہے، اس کے کلام کے مطابق جو ہے وہ زندگی جو ہے کہ وہ گزارنی ہے۔ ہلیلویا، ہلیلویا۔ آج کا کلام جو ہے یہ میرے لیے اور آپ کے لیے یہ باعث برکت ہے۔